बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स है। बहुत बड़ी खबर है कि ईरान ने अमेरिका के जंगी बहरी बेड़े को 17 मिसाइलों से हिट किया है, जिसकी तस्दीक खुद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कर दी है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ अबू ज़बी जो है वो बड़ी तबाही से दो चार हो गया है। बहरीन के ऊपर 500 मिसाइलों और ड्रोन से हमला, इसकी तमाम तर डिटेल्स, ये सारी तफसीलात आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक रुख इख्तियार कर रहे हैं। पहली मरतबा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का इकरार कर लिया है अवामी सतह पे, और ये एक नई गेम की तरफ इशारा करे, क्योंकि पहले तो आपको पता है कि अमेरिका अपने नुकसान की तफसीलात बताता ही नहीं है। लेकिन अभी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हमारा जो USS जेराल्ड फोर्ड है ये बड़ी तबाही से दो चार हुआ है। ईरान ने 17 जावियों से अमरीकी जो बहरी जहाज़ है, जंगी बहरी बेड़ा है, इसके ऊपर हमला किया, जिसमें फौजी जो है उस हमले के बाद इतना ज़बरदस्त हमला था कि फौजी जाने बचाने के लिए भाग रहे थे और इसको बहुत बड़े पैमाने पे नुकसान पहुंचा है। नाज़रीन, ये पहला मौका है कि जब अमेरिका की जानिब से ये इकरार किया गया है कि उनका सबसे बड़ा और ताकतवर तरीन जंगी बहरी बेड़ा ईरानी मिसाइलों का निशाना बना है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त जो ईरान है वो ये दावा कर रहा है कि अमेरिका के 500 के करीब फौजी जो है वो हमने इस जंग के अंदर हलाक और ज़ख्मी किए हैं, जिसके बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये दावा कि हमने ईरान के 97% जो है ये इनके जो मिसाइल लॉन्चर्स हैं उनको तबाह कर दिया है। इस पर बड़े बड़े सवालिया निशान इस दावे के ऊपर ज़रूर खड़े होते हैं। और अब नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि ईरान जो है वो खित्ते में मौजूद अपने तमाम तर जो दुश्मन है, जो उनके खिलाफ इत्तेहादी बने हुए हैं अमेरिका के, उनको एक के बाद एक सरप्राइज दे रहे हैं। अब नाज़रीन, चूंकि एनर्जी फैसिलिटीज़ के ऊपर हमला हो रहा है तो एनर्जी फैसिलिटीज़ का जवाब एनर्जी में दिया जा रहा है। अब ईरान की जो स्टील मिल्स हैं उनको निशाना बनाया गया, तो ईरान ने जवाब में तेल अवीव के अंदर मौजूद, हाइफा के अंदर मौजूद जो स्टील मिल्स थी इसराइल की, उनको निशाना बनाया। और अब नाज़रीन, अबू धाबी के अंदर अल तबल्ला के नाम से जो उनकी एलुमिनियम बनाने वाली फैक्ट्री है, जो एलुमिनियम प्रोसेसिंग फैक्ट्री बहुत बड़ी, ये नाज़रीन तनसीबात हैं अबू धाबी की, उसको मिसाइलों से निशाना बना के ईरान ने तबाह कर दिया है। और ईरान ने मैसेज दिया है कि अगर हमारी इंडस्ट्री के ऊपर हमला होगा तो फिर हम किसी की भी मशरिक़ वस्ता के अंदर इंडस्ट्री छोड़ेंगे नहीं। अगर ये ममालिक ये समझते हैं कि हमारे ऊपर अटैक करवा के हमारी मईशत को कमज़ोर करके ये खुद आराम से और चैन से रहेंगे, तो ऐसा हम होने नहीं देंगे। तो अबू धाबी में ये एक खौफनाक अटैक हुआ है। दूसरी तरफ नाज़रीन, इस वक्त खतरे के सायरन जो है वो बहरीन के अंदर बज रहे हैं, मुसलसल अटैक हो रहा है। खुद बहरीन की जानिब से कहा गया कि हमने 175 मिसाइल और 338 ड्रोन जो हैं उनको तबाह किया है एयर डिफेंस सिस्टम्स ने। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो इनके जितनी बड़ी तादाद में ये असलहा इस्तेमाल कर रहे हैं, जितने जो इंटरसेप्टर्स हैं जितनी तेज़ी से इस्तेमाल हो रहे हैं, तो मशरिक़ वस्ता के अंदर बहुत जल्द ये इंटरसेप्टर मुकम्मल तौर पे ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जब ये ख़त्म हो जाएंगे तो उसके बाद आप सोचेंगे क्या होगा। अब इसीलिए शायद अमेरिका के बाद जो है वो अमेरिका ने जब देखा कि हमारे इंटरसेप्टर ख़त्म हो रहे हैं तो उन्होंने जो असला और गोला बारूद है वो मुख्तलिफ ममालिक को देना ही छोड़ दिया। अब नाज़रीन, जो स्वीडन है, बेल्जियम है, उनके साथ एक मुआहदा था इसका अमेरिका का कि ये उनको टोमाहाक मिसाइल उन्होंने देने थे, लेकिन वो टाइम पे डिलीवर नहीं हुए, तो उन्होंने कहा जी कि ठीक है हम इस मुआहदे को कैंसिल करते हैं। तो अमेरिका ने F-35 जंगी हथियारों की डील के लिए दिया हुआ उनका पैसा जो है उसको फ्रीज कर दिया। अब नाज़रीन, दूसरी तरफ कतर जो है, अरब ममालिक, अब देखिए कर क्या रहे हैं। यानी एक तरफ तो ये पाकिस्तान के इत्तेहादी बनने से गुरेज कर रहे हैं। कतर की हम बात करेंगे तो कतर ने नाज़रीन यूक्रेन के साथ दिफाई मुआहदा कर लिया। आप अंदाज़ा लगाएं, वो यूक्रेन जो रशिया के मुकाबले में बुरी तरह से पिट रहा है, जिसकी अपनी जो है वो बुरे हालात हैं, वो कभी तो अमेरिका को कहता है जी कि मशरिक़ वस्ता के अंदर अगर ईरानी ड्रोनों से बचने का फार्मूला लेना है या उसकी आपको हम हेल्प चाहिए तो वो हम देने के लिए तैयार हैं, तो उसके लिए हम पैसे लेंगे।
یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ کیسے کیسے ملک جو ہیں وہ کس کس طرح کی اس طرح کی صورتحال میں فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب ناظرین، قطر اور جو یوکرائن کے درمیان دفاعی معاہدہ ہوا ہے، اس میں فضائی دفاعی نظام جو ہے وہ سر فہرست ہے۔ آج جو ہے وہ قطر کے وزیر دفاع نے کہہ دی کہ ہمارا آپس میں اسٹریٹجک اور دفاعی معاہدہ ہو چکا ہے، اور دوسری طرف ناظرین یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی دفاعی معاہدے میں ایران کے خلاف میدان میں اترے اور ایران جو ہے اس کا علاج نہ کرے۔ ہوا یوں ہے ناظرین کہ بحرین کے اندر تو یہ قطر کے اندر یہ دفاعی معاہدہ ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت جو دبئی ہے وہاں پہ یوکرائن کے کچھ فوجی جو ہیں ان کو ریزورٹس جو ہیں ان کو خالی کروا کے تو وہاں پہ رہائش کے لیے ان کو دیا گیا تھا۔ اب اچانک یہ ہوا کہ جو یوکرائن کے فوجی ہیں وہاں پہ وہ اپنی ڈیوٹی ختم کر کے وہاں پہ موج مستی کر رہے تھے، یا ایرانی میزائلوں نے وہاں پہ تباہی مچا دی اور بڑی تعداد میں جو یوکرائنی فوجی ہیں وہ دبئی کے ساحل پہ مارے گئے ہیں۔ تو یہ بہت غیر معمولی خبر ناظرین اس وقت دی جا رہی ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو اٹیک ہوا ہے اس میں ایران نے یوکرائن کو میسج دیا ہے کہ تم ہمارے مقابلے میں آؤ گے تو پھر ہم تمہارے ساتھ اس طرح سے پیش آئیں گے، اس طرح سے ہم تمہارا علاج کریں گے۔ تو ناظرین یہ اس وقت مشرق وسطیٰ سے کچھ تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، پاکستان اور ایران کے جو اعلیٰ سطحی بات چیت ہوئی ہے جس میں پاکستانی پرائم منسٹر کے ساتھ ایرانی صدر کی گفتگو ہوئی ہے، اور یہ ناظرین تقریباً 1 گھنٹہ 15 منٹ تک ہونے والی گفتگو تھی۔ ڈیفینیٹلی جب ایسے کروشل ٹائم کے اندر بات چیت ہوتی ہے تو کوئی بڑی یوزفل بات چیت ہوتی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ کسی نے یہ پوچھنا ہاں جی کیا حال چال ہے۔ تو یہ ہے ایران کے صدر کے ساتھ جو گفتگو ہوئی ہے، ایرانی صدر نے پاکستانی پرائم منسٹر کو فون کیا تھا، تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان اس پورے معاملے کے اندر اب بڑا کلیدی کردار ادا کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اور پاکستان کے حوالے سے ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اب جو ستارے پاکستان کے گردش میں آ چکے ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے، ایک ماہر نجوم ہے، ویسے تو میں ان چیزوں کے اوپر اتنا وہ بلیو نہیں کرتا، لیکن ان کی کچھ پریڈکشنز جو ہیں وہ بہتر ثابت ہوئی تھی پہلے، اور انہوں نے اب کہا ہے کہ اگلے 12 سال جو ہیں وہ پاکستان کی عروج اور ترقی کے ہیں، اور دنیا کی نظریں پاکستان پہ اس وقت بھی ہیں، اور پاکستان یہ ایران اور امریکہ جنگ میں بڑا اہم ترین کردار ادا کر دے گا، اور اس کے بعد پاکستان کا ستارہ بلندی پہ جائے گا۔ اور یہ ناظرین اس وقت صورتحال واقعی جو ہے وہ توجہ طلب ہے کہ 30 مارچ کو پاکستان اور مصر اور ترکی اور اس کے بعد جو اہم ترین ممالک ہیں ان کی اہم ترین ایک ملاقات ہونے والی ہے۔ تو یہ جو ملاقات ہو رہی ہے ناظرین مصر، ترکی، سعودی عرب اور پاکستان کی، یہ جو نیا اتحاد ہے جو اسلامی ممالک کا ہے اس کے حوالے سے بھی بڑا اہم ہے، اور امریکہ کے جو ایران پر حملے ہیں ان کو رکوانے اور جنگ بندی کے حوالے سے بھی ایک اہم ترین میٹنگ جو ہے وہ اس وقت سمجھی جا رہی ہے۔ تو ناظرین مشرق وسطیٰ کے حالات جو ہیں اس سے پاکستان کو بڑا بہت اچھا فائدہ بھی ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پاکستان بڑے پھونک پھونک کر قدم رکھ رہا ہے کہ اس توازن کو جو پوری دنیا کو لے کر پاکستان نے قائم کیا ہوا ہے کہ کسی کے خلاف پاکستان نہیں جا رہا، بڑی بہترین حکمت عملی کے تحت اپنا جو اصولی موقف ہے اس پہ پاکستان ضرور ڈٹا ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں ہی پاکستان کی خارجہ پالیسی کو، پاکستان کی سفارتی جو مضبوطی ہے اس کو ظاہر کرتی ہیں، اور اب بھی پاکستان بڑا پھونک پھونک کر قدم رکھ رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔